अस्सलाम वालेकुम जी, कौन सा मोहतरमा कहाँ से हैं? रमज़ान का समा में आपको खुश आमदीद कहते हैं। वालेकुम अस्सलाम। मैं लाहौर से बात कर रही हूँ, कोमल। जी कोमल, फरमाइए मैडम। मेरा ये सवाल था कारी कारी ताउर रहमान से कि मैं शादीशुदा हूँ, मेरे 5 बच्चे हैं और मेरे हस्बैंड जो उनसे वो पहले से भी शादीशुदा थे। उन्हें मुझे नहीं बताया था कि मैं पहले से ही शादीशुदा हूँ। तो जब मेरी उनसे शादी हुई है तब उनकी एक बेटी थी। तो अब मुझसे मतलब कि 4 बच्चे उनके और हैं, 5 बच्चे हैं। वो बेटी भी मैं ही उनकी रखती हूँ अपने पास, मैंने ही उसको पाला है। ठीक है। तो उन्होंने पहली वाली अपनी मिसेज को डिवोर्स दे दिया था जब मेरी शादी हुई है। ठीक है। उससे पहले ही डिवोर्स दे चुके थे वो। उन्होंने मुझे नहीं बताया कि मैं शादीशुदा हूँ। और उसके बाद अब माशाल्लाह से मेरी शादी काफ़ी देर हो गई है, मेरे बच्चे माशाल्लाह से काफ़ी बड़े बड़े होते जा रहे हैं। ठीक है। लेकिन ये कि अब उनका 3rd अफेयर चल रहा है किसी और लड़की के साथ। अब वो कहते हैं कि ना मैंने निकाह करना है, इस्लाम में तो 4 जायज़ हैं, तो मैं चाहता हूँ कि मैं उसको भी लेके आऊँ और वो तुम्हारे साथ रहे, तुम एक ही घर में इकट्ठे रहो। लेकिन मैं ये चाहती हूँ कि मेरा शौहर निकाह ना करे, बस अब 2 कर लिए हैं, इतना ही बड़ा है, तो अब अपने बच्चों पर, अपने घर पर तवज्जो दे। वो बजाय इसके कि वो अपने घर बच्चों पर तवज्जो दे, वो बाहर उस लड़की के ऊपर ज़्यादा उसकी तवज्जो, सारा दिन उससे मैसेजेस पे और फ़ोनों पे बातें होती रहती हैं। आप मुझे मुफ्ती टाइम साहब नहीं से या देते। कारी साहब से क्या जानना चाहती हैं? मैं ये जानना चाहती हूँ, ये पूछना चाहती हूँ कि मुझे कोई ऐसा वजीफ़ा बता दें या कोई ऐसा विर्द बता दें कि मैं वो शुरू करूँ और अल्लाह ताला ना बस मेरे शौहर को उस औरत से दूर कर दे। वो लड़की भी तलाक याफ्ता है, उसका एक बेटा है, लेकिन वो कहती है कि मैंने कोई बात नहीं, मैं अपना बेटा अपनी छोड़ दूंगी। ठीक है, आपका सवाल आ गया जी। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। कारी साहब से जवाब ले लें, फिर हम उसको शुरू कर। जी कारी साहब, कारी अताउल मनान वारसी साहब। अब इस का ये कहना है कि मेरा शोहर किसी और गैर महरम औरत से राब्ते में है, तो ये चाह रही कि उससे वो छूट जाए। तो वो चाह रही है कि बुनियादी तौर पर उनका मियाँ तीसरी शादी ना करें। उनके 5 बच्चे हैं इस वक्त और एक शादी पहले वो कर चुके हैं और उसके मुफ्ती साहब साथ बैठे हैं, तो ज़ाहिर है कि हुक्म शरअ भी इस पर लागू होता है। वो जो हुक्म है मसना व सुलासा व रुबा, ठीक है, इस्लाम ने तो इजाज़त दी है, 2 भी कर सकते हैं, 3 भी, 4 भी। अगर मर्द की ख्वाहिश है कि वो सही वाक़यातन करना चाहता है और वो सीरियस है एक और शादी करने के लिए, तो वो करे। असल में वो वजीफ़ा आप बताइएगा। मैं इससे पहले एक चीज़ ऐड कर दूँ, तो चूँकि इसका ताल्लुक मुआशरती मसाइल के साथ भी है, तो एक अच्छा सबक मिल जाए। चलें, इनका तो जो होना था हो गया। साहब ये भी आप ज़रूर फरमाइएगा, लेकिन ये जो वसुलासा वरुबा के साथ ना फ़ैन खिफ्तुम अल्लाह तादिलू भी है। मैं बिल्कुल उसको देख के चलूँगा। ज़ाहिर है कुरान के जितने भी अहकामात हैं उनको तत्बीक दे के ही तो मसला बताया जाता है। अगर ऐसे ही मुमकिन हो हर बंदे के लिए, तो फिर तो कुरान का तर्जुमा पढ़ें, अमल करना शुरू कर दें। तो असल चीज़ होती है कि बाज़ दफ़ा कुरान मजीद फुरकान हमीद में एक हुक्म होता है, हदीस में कुछ अहकामात होते हैं, तो उनको तत्बीक दे के ना जोड़ के तो फिर किसको फॉलो करना है ये असल बताना, ये मकसद होता है। देखें प्यारी बहना, कि जहाँ तक ताल्लुक़ है ना कि उसने आपसे दूसरी शादी की, पहले भी कोई औलाद थी, तो उस की औलाद को आप पाल रही हैं, तो आप मुझे ये बताएं कि आज हमने अगर किसी घर के अंदर एक जानवर को रखा हो तो उसके साथ हम उसने सलूक करें तो हमें कितना सवाब मिलता है। तो जब हम किसी इंसान के बच्चे के ऊपर एक रहम वाला मामला करें तो उसको अपना बच्चा समझ के पालें, तो यकीनन इसके बदले में आपको अजर व सवाब मिलेगा। तो अपनी आखिरत को मद्देनज़र रखें। दूसरी बात ये है कि मर्द को इजाज़त तो होती है कि वो 2-3 निकाह कर सकता है, लेकिन शर्त ये है कि जब वो इंसाफ कर सके। अगर वो इंसाफ नहीं कर सकता, पहली बीवी के साथ इंसाफ कर नहीं रहा और साहिब को शौक चढ़ा हुआ है दूसरी और तीसरी का, और दूसरी कर ली है, तीसरी की तैयारी है, पहले तो छोड़ दी ना, वो तो मामला खत्म हो गया। अब तो एक ही है ना इनके निकाह, इस वक्त एक है, तो एक स्कोर 2 हो चुका है, 2 स्कोर तो हो जाएगा, लेकिन पहला तो खत्म हो गया ना, उसको तो हम अकाउंट नहीं करेंगे। अब वो जो पहला खत्म हो चुका उसको छोड़ दें। लेकिन इससे बेटा भी है, वो तो मैंने अर्ज कर दिया ना। अब पता है क्या है कि जब वो दूसरी और तीसरी शादी करना चाहते हैं तो उसूल के तहत रहकर चलें। ये क्या तरीका हुआ कि एक बीवी निकाह के अंदर है और साहिब कमरे में बैठ के किसी तीसरे से चैट कर रहे हैं? तो कम से कम खुदा का खौफ करें जनाब। अगर आपकी बीवी है तो उसको पहले वक्त दे लें,
جب وقت بچ جائے گا نا، یا آپ کے پاس سرمایہ بچ جائے گا، یا باقی چیزیں آپ کے پاس اتنی اضافی آپ کے پاس چیزیں موجود ہیں، اللہ تعالیٰ نے آپ کو اتنی استطاعت دی ہے، آپ کے جسم میں بھی طاقت ہے، آپ کے پاس مال و دولت کی فراوانی ہے، تو تمام چیزیں جب بڑھ جائیں گی نا تو پھر آپ دوسری تیسری اور چوتھی کا سوچیں. جب تک ایک بیوی نکاح کے اندر ہے تب تک کسی اور کے ساتھ بات کرنا یہ شرعاً جائز نہیں ہے. نکاح کرنا اور چیز ہے، باتیں کرنا اور چیز ہے. تو اپنی بیوی کے معاملات کے حوالے سے اللہ تعالیٰ سے ڈریں اور خوف خدا کریں. اگر آپ نے واقعتاً نکاح کرنا ہے تو ایک اصول کے تحت چلیں اور جا کے تو اس کے ماں باپ سے بات کر کے تو نکاح کر کے لے آئیں. جب تک وہ نکاح کے اندر نہیں ہے تو اس سے چیٹ کرنا، باتیں کرنا یہ شرعاً جائز نہیں ہے. خدا کا خوف کریں. وہ اب مرد حضرات کہ جن کی بیویاں پاس ہوتے ہوئے بھی تو وہ جناب کسی اور کی جانب راغب ہیں. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ نے معراج کی رات ایسے افراد کو دیکھا کہ جو حلال گوشت کو چھوڑ کے مردار گوشت کھا رہے ہیں. سوال کرنے پر بتایا گیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ کہ وہ لوگ ہیں کہ جو اپنی ازواج، اپنی حلال بیویوں کو چھوڑ کر تو کسی اور جانب رجوع کرتے تھے. تو یہ تمام تر معاملات ملحوظ خاطر رکھیں اور معاشرے کے اندر حسن سلوک کا مظاہرہ کریں. جب آپ کی بیوی آپ سے مطمئن ہوگی تو اگلی کو آپ مطمئن کریں گے نا. تو پہلی مطمئن ہو نہیں رہی اور ایک اور کے چکروں میں آپ پڑے ہوئے. صاحب آپ نے قاری صاحب بہت اچھی بات کی، لیکن اس کے جو ہسبینڈ ہے obviously وہ یہ بات شاید نہ سن رہے ہو، انہوں نے چھپ کے کال کی ہو. وہ اس وقت کیا چاہ رہی ہے؟ وہ چاہ رہی ہے وظیفہ. جی تو اسی لیے وظیفہ کی طرف قاری صاحب تاکہ وہ بری عادت اس کی جان چھوٹ جائے. محرم کی طرف بندہ مائل ہے تو اس عورت کو بھی سب سے پہلے تو میں گزارش کروں گا کہ آپ وجہ تلاش کریں کہ کس وجہ سے آپ کا یہ شوہر ایک اور شادی کرنا چاہتا ہے یا ویسے ہی چیٹنگ کرتا ہے اس سے. تو یہ وجہ بھی تلاش ضرور کرنی ہے. وجہ یا آپ کی طرف سے محبت کی کمی ہے یا کوئی اور وجہ بھی، کوئی نہ کوئی وجہ ہوتی ہے. اس وجہ کو بھی سب سے پہلے دور کرنا ہوتا ہے. یہ گڈ پوائنٹ ہے. اگر وہ وجہ دور نہیں کریں گے تو وظیفہ اثر نہیں کرتا. ٹھیک ہوگا، یہ بات یاد رکھیے گا. جب تک دل صاف نہیں ہوگے نا، دل اگر صاف ہے، سفید کاغذ ہے نا، اس پر کوئی بھی رنگ کیا جائے ٹھیک ہے تو وہ رنگ چڑھ جاتا ہے. لیکن کالا رنگ ہو، پہلے ہی دل کالا ہو ٹھیک ہے، اس پر اگر آپ لال رنگ کرنا چاہتے ہیں یا پنک کلر کرنا چاہتے ہیں تو کبھی نہیں ہوگا. اس لیے قاری صاحب اس میں ایک چیز ہے، کو بھی سفید کرنا ہوگا. ایک چیز یہ ہے، شوہر کے سلسلے میں ایک بھی چیز یہ ہے، آپ اس کے جاری بعد رکھیے پھر گا، وظیفہ بتاتا ہوں. آپ جاری رکھیے گا. دیکھیں اس وقت جس محترمہ نے ہمیں فون کیا ہے ان کے ویسے تو قرآن میں ہے، آپ کو جیسے مفتی صاحب نے بڑے تفصیل کے ساتھ اس کو بیان بھی فرمایا ہے، تو اس میں تو کوئی دوسری ایسی بات نہیں ہے. لیکن جہاں تک تعلق اس چیز کا ہے، اس خاتون کے لیے جس بی بی نے ہمیں فون کیا ہے ان کے لیے تو یہ ایک بلا ہے اس کے خیال میں کہ اس کا گھر خراب ہو جائے گا. خراب ہو رہا ہے وہ تو آپ اصل میں معاشرے میں ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ایک خاتون ہے، وہ کوئی دوسری گھر خراب اس کے خیال میں تو اس نے جان چھوڑا نہیں. گھر خراب ہونے کی وجوہات بھی تو ہوتی ہیں نا. جملہ سنیں آپ کے رد بلا کا وظیفہ یہ آپ نہیں کہہ سکتے. نہیں، میں اپنی طرف سے تو نہیں کہہ رہا، میں نے تو پہلے اس کا حوالہ دیا ہے کہ قرآن میں اس کو وصولہ سا وروبا. لیکن اس وقت موجودہ حالات میں دیکھیں جس نے فون کیا ہے کہ 5 بچے ہیں ان کے پاس، محبت میں کمی کیسے ہو سکتی ہے؟ 5 بچے ہیں ان کے پاس اور وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ مجھے وہ تو یہ چاہتے ہیں کہ اس سے جان چھوٹ جائے. تو بس یہ کہ میں گزارش یہ کروں گا کہ آپ اپنا اخلاق جتنا بہتر ہو سکے اس کے لیے کریں. آپ اس کے لیے سویٹ بن جائیں، مٹھائی بن جائیں. قاری صاحب وہ کمرے سے باہر نکلے، موبائل کی جان چھوڑے تو وہ اس کے لیے سویٹ بنے. شادی کرنے کے چکر میں وظیفہ بتائیں. وظیفہ بتا دیں کوئی. میں وظیفہ بھی بتا دیتا ہوں. ہم جب تک ہم وظیفہ بتائیں وہ نکاح کر چکے ہوں. نہیں ایسا نہیں ہوتا. میں آپ کو وظیفہ بتاتا ہوں. حضور غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کا خاص وظیفہ ہے اس سلسلے میں. یا رحمن کل شیء وراجعہ، یا رحمن کل شیء وراجعہ. اس کو 360 مرتبہ آپ نے 7 دن تک روزانہ پڑھنا ہے اور آپ نے تصور باندھنا ہے اپنے شوہر کا. انشاءاللہ تعالی وہ واپس آپ کی طرف لوٹ آئے گا. آپ محبتیں کرتے دیکھیں گے اسے انشاءاللہ. ٹھیک ہے.